मेरा नाम फरजाना है और मेरी बेटी का रेहाना है। इसकी उम्र इस वक्त 16 थी जब वो मैट्रिक कर रही थी। मेरी बेटी स्कूल से आती तो रोज़ उसकी सहेली फौजिया भी हमारे घर आ जाती। फौजिया सुबह के वक्त स्कूल और शाम को मस्जिद जाया करती थी। दरअसल मस्जिद में मदरसा भी बना हुआ था और वो हाफिज़ा कुरान बन रही थी, और इसी वजह से वो रोज़ मुझे कहती कि आंटी आप भी अपनी बेटी को हाफिज़ कुरान बनाएं, इसे मेरे साथ भेज दिया करें, हमारे कारी साहब बहुत अच्छे हैं और इसे भी पढ़ा दिया करेंगे। फौजिया मुझे बहुत अच्छी लगती थी। वो हर वक्त निकाब में रहती और अपने साथ साथ मेरी बेटी का भी बहुत ख्याल रखती थी। फौजिया ने मुझे बताया कि इसने 24 सिपारे हिफ्ज़ कर लिए हैं और अब वो चाहती है कि मेरी बेटी भी हाफिज़ कुरान बन जाए। इससे इसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाएंगी। फौजिया की बात तो बिल्कुल ठीक थी, मगर मैं अभी रेहाना को मदरसे नहीं भेजना चाहती थी। मैंने फौजिया से कहा कि तुम मेरी बेटी को मस्जिद ले जाने के बजाय यहाँ घर पर ही सबक दे दिया करो, वो तुमसे कुरान मजीद पढ़ लेगी। तब वो कहने लगी कि मैं अभी इस काबिल नहीं हूँ, मैंने खुद जिनसे पढ़ा है इन कारी साहब के पास इसे भी लेके जाऊँगी। ये बहुत खुशकिस्मती होगी, कारी साहब बहुत अच्छे और बहुत ही नेक इंसान हैं। मैं जानती हूँ आप बेवा हैं, अपनी बच्ची को लेकर परेशान रहती हैं, आम तौर पर किसी पर भरोसा भी नहीं करती होंगी, लेकिन आप यकीन रखें मैंने अल्लाह का कलाम हिफ्ज़ कर रखा है, हम लोग ऐसे वैसे नहीं हैं, मैं आपको कभी ठेस नहीं पहुंचाऊंगी। मैं इसकी बात सुनकर मुतमिन हो गई थी। इसने मुझसे कहा कि कल से कारी साहब के पास पढ़ने जाया करेगी, तो आपको कोई एतराज़ नहीं होगा। मैंने कहा नहीं बेटी, मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता है, मैं कभी तुम पर भी शक कर सकती हूँ, तुम मेरी बेटी हो, जहाँ चाहो ले जाओ। मैं क्या जानती थी कि फौजिया का कसूर हो ना हो, आगे मेरी बेटी के नसीब में लिखी कालक इसके चेहरे पर मल कर रहेगी। मैंने अपनी बेटी को जाने की इजाज़त दे दी। अगले ही दिन वो अच्छा सा बुर्का ओढ़कर मौलवी साहब के पास पढ़ने चली गई। मेरी बेटी बहुत शरीफ सी थी, मगर जब से वो मस्जिद जाने लगी शाम को वो अक्सर खोई खोई सी रहने लगी। एक शाम तकरीबन 5 बज गए थे, अभी तक मेरी बेटी रेहाना नहीं आई थी। मुझे परेशानी होने लगी कि वो अभी तक क्यों नहीं आई। मैंने फौजिया को फ़ोन किया तो उसने बताया कि कारी साहब इसे ज़्यादा सबक पढ़ा रहे थे, इसी वजह से इसे देर हो गई होगी। आप फिक्र नहीं करें, मैं इसको लेकर घर आऊँगी। फौजिया ने मुझे तसल्ली दे दी थी। मेरी बेटी शाम के 6 बजे घर दाखिल हुई तो वो बहुत थकी थकी सी लग रही थी। इसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही मुझे लगा जैसे बहुत थक गई हो। क्या हुआ है बेटी, मैंने इसे संभालते हुए कहा तो वो लड़खड़ाती हुई सोफे पर बैठ गई। अम्मा मुझे पानी ला कर दो, इसने थकी हुई आवाज़ में कहा। मैंने देखा फौजिया मेरी बेटी से सरगोशियों में कुछ बातें कर रही है। अब रेहाना ने अपना हुलिया ठीक कर लिया था। अम्मी जान बस मुझे ज़रा थकावट हो गई थी, आज मौलवी साहब ने बहुत पढ़ाया था, काफ़ी देर लग गई थी। मैंने कहा बेटी कोई बात नहीं, तुम एक नेक काम के लिए जाती हो, मुझे तुम पर भरोसा है। ये बात सुनकर फौजिया की आंखों में चमक सी आ गई और कहने लगी आंटी अगर आपकी इजाज़त दें तो आज रात को मैं यहीं रुकना चाहती हूँ। लगता है रेहाना बहुत थक गई है, मैं रात को इसे सबक याद करवा दूंगी, वरना कल कारी साहब इसे फिर रोक लेंगे। ये सुनकर मैंने इसे हंसी खुशी इजाज़त दे दी। भला एक लड़की के अपने घर रुकने पर मुझे क्या एतराज़ हो सकता था। मैंने खुशी खुशी इसे अपने घर रुकने की इजाज़त दे दी थी। वो मेरी बेटी के कमरे में ही सो गई थी। इन लोगों ने कमरे का दरवाज़ा भी अंदर से बंद कर लिया था। सुबह जब मेरी आंख खुली तो मेरा दिल किया कि मैं जाकर अपनी बेटी के कमरे में देखूं। मैंने देखा तो कमरे की रोशनी जल रही थी। मैं खुश हो गई कि शायद मेरी बेटी कुरान पाक की तिलावत कर रही होगी, मगर मैंने देखा कि वो दोनों कुछ बदली बदली सी लग रही थी। फौजिया बोली कि आंटी मुझे अभी जाना पड़ेगा, बहुत देर हो रही है, आप रेहाना को शाम के वक्त कारी साहब के पास भेज दीजिएगा, मैंने इसे काफ़ी कुछ सिखा दिया है। मैं फौजिया पर अंधा भरोसा कर बैठी थी। शाम को रेहाना कहने लगी अम्मी मैं कारी साहब के पास जा रही हूँ। मैंने देखा आज इसने ज़रूरत से ज़्यादा ही खुद को ढांप रखा था। इसने सर से पांव तक खुद को यूं छुपा रखा था जैसे वो मस्जिद में नहीं बल्कि बाजार में जा रही हो। मैंने इससे रोका टोका नहीं और ना ही मज़ीद तफ्तीश की। इसके जाने के बाद मुझे बेचैनी होने लगी। 2 घंटे ही गुजरे थे कि मैंने फौजिया को फ़ोन कर दिया।
اس سے کہا کہ میری بیٹی ابھی تک گھر نہیں آئی۔ وہ کہنے لگی آج اسے دیر ہو جائے گی، آپ فکر نہ کریں۔ شام کے 6 بج چکے تھے، اب تو میرے ہاتھ پاؤں پھولنے لگے تھے۔ ریحانہ ابھی تک گھر نہیں پہنچی تھی۔ پریشانی میں دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ آج کے بعد اسے قاری صاحب کے پاس نہیں جانے دوں گی۔ کچھ دیر گزری تھی کہ میں نے فوزیہ کو پھر فون کر دیا، مگر اس کا نمبر مسلسل بند جا رہا تھا۔ مجھے اور پریشانی ہونے لگی۔ فوزیہ کے علاوہ مجھے کسی کا نہیں پتا تھا، نہ ہی میں جانتی تھی کہ میری بچی قرآن پڑھنے کہاں جاتی ہے۔ خدا خدا کر کے 15 منٹ کے بعد فوزیہ نے میرا فون اٹھا لیا۔ اس نے مجھ سے بات کی۔ میں نے پوچھا میری بچی قرآن پڑھنے کہاں جاتی ہے؟ اس نے مجھے مسجد کا پتہ بتا دیا تو میں خوش ہو گئی۔ دل کو ایک سکون سا اترا کہ چلو میں مسجد جا کر خود پتہ کراتی ہوں۔ مگر جیسے ہی وہاں پہنچی تو میں نے دیکھا مسجد کا دروازہ بند تھا۔ یہ دیکھ کے میری امیدوں پر اوس پڑ چکی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو نکلے۔ یا اللہ، میری بیٹی کہاں گئی ہوگی؟ اسے اپنی حفاظت میں رکھنا۔ میں دیوانہ وار ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ مسجد کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ اب شاید وہ عشاء کے وقت ہی کھلنا تھا۔ میری پریشانی کی انتہا نہ رہی۔ میں نے سوچا کہ میں عشاء تک یہیں بیٹھ کر انتظار کروں گی۔ اتنے میں آس پاس کے لوگوں سے بھی پوچھ لوں گی کہ جہاں پر مولوی امتیاز نامی کوئی شخص تھا جو بچوں کو قرآن پڑھاتا تھا، آج کہاں چلا گیا ہے۔ یہی سوچ کر بیٹھی ہوئی تھی کہ وہاں سے ایک آدمی گزرا، مجھے دیکھ کر رک گیا اور پوچھنے لگا کیا بات ہے، آپ یہاں کیوں بیٹھی ہیں؟ میں نے اسے ساری بات سنا دی۔ اس نے کہا کہ مولوی امتیاز کے پاس میری بیٹی پڑھنے کے لیے آتی تھی، آج وہ گھر نہیں گئی، اس لیے میں یہاں پر آ گئی ہوں۔ مولوی امتیاز کو ڈھونڈ رہی ہوں اور مجھے مولوی امتیاز مل نہیں رہے۔ یہ سن کر وہ تھوڑا ٹھٹکا۔ اس نے حیرت سے مجھے دیکھا اور پھر بولا آپ مولوی امتیاز کے پاس اپنی بچی کو پڑھنے کے لیے بھیجتی تھی؟ وہ بہت حیرت سے مجھ سے یہ سوال کر رہا تھا۔ جی ہاں، پڑھنے کے لیے بھیجتی تھی، ورنہ میں اپنی جوان بچی کو مسجد میں کیوں بھیجتی؟ آپ کو تو پتہ ہے آج کل کے حالات کتنے خراب ہیں۔ بہن، آپ کو یہ مشورہ کس نے دیا تھا؟ آپ مولوی امتیاز کے پاس اپنی بچی کو پڑھنے کے لیے بھیجیں۔ بھائی صاحب، میں تو اس کی سہیلی کی باتوں میں آ گئی تھی۔ اسی نے مجھ سے کہا تھا کہ مولوی امتیاز کے پاس اپنی بچی کو پڑھنے کے لیے بھیج دوں۔ کیوں، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے؟ نہیں بہن جی، پریشانی کی تو کوئی بات نہیں، لیکن اتنا کہہ کر وہ آدمی خاموش ہو گیا۔ ضرور وہ کوئی نہ کوئی بات مجھ سے کہنا چاہتا ہے، لیکن شاید وہ مجھے پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، میں قاری امتیاز کے بارے میں پتہ کرتا ہوں۔ بہن جی، کیا آپ کی بیٹی کے پاس موبائل فون ہے؟ میں نے صاف منع کر دیا کہ میری بیٹی کے پاس فون تو نہیں ہے، البتہ اس کی ایک سہیلی ہے جس کا نام فوزیہ ہے، اس کا مجھ سے رابطہ رہتا تھا اور وہی میری بیٹی کو قاری کے پاس لے کر گئی تھی۔ وہ آدمی مجھ سے وعدہ کر کے چلا گیا کہ میری بیٹی کے بارے میں ضرور پتہ لگائے گا۔ تقریباً عشاء کی نماز سے تھوڑی دیر پہلے وہ واپس آ گیا اور کہنے لگا بہن، قاری امتیاز تو مجھے کہیں نہیں نظر آ رہا، کیوں نہ ہم تھانے چل کر کے آپ کی بیٹی کی رپورٹ درج کروا دیں۔ میں اس کی بات پر راضی نہیں تھی کیونکہ میں اپنی بیٹی کی بدنامی نہیں کروانا چاہتی تھی۔ تھانے میں رپورٹ درج کروانے کا مطلب یہی تھا کہ میری بیٹی کی گمشدگی کا پتہ سارے علاقے کو چل جاتا۔ ایسے میں کیا کرتی؟ میرے لیے تو بہت بڑی مشکل پیدا ہو چکی تھی۔ میں نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے، ہم تھانے جا کر رپورٹ لکھوا دیتے ہیں، مگر اس بات کا کسی کو پتہ نہ چلے۔ اس شخص نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ کسی کو نہیں بتائے گا۔ تھانے پہنچ کر میں نے اپنی بیٹی کی گمشدگی کی رپورٹ درج کروائی اور پھر میں واپس مسجد میں آ گئی۔ ابھی تک قاری امتیاز کا کچھ پتہ نہیں چل سکا تھا۔ میں نے سوچا کہ میں فوزیہ کے گھر جاؤں اور اپنی بیٹی کے بارے میں اس سے پوچھوں، کیونکہ وہیں تو میری بیٹی کو قاری صاحب کے پاس لے کر آئی تھی۔ میں نے اسے فون کیا۔ میں نے اس سے کہا کہ میری بیٹی، تمہارا گھر کہاں ہے؟ تب وہ کہنے لگی آنٹی، میں تو ابھی خالہ کے گھر آئی ہوئی ہوں، میری خالہ کا گھر بہت دور ہے۔ مجھے اس کی بات سن کر اس پر شک ہوا تھا کہ وہ میری بیٹی کو قاری صاحب کے پاس چھوڑ کر خود کہیں اور چلی گئی تھی۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارا گھر کہاں ہے، میں تمہارے گھر جانا چاہتی ہوں۔ اس نے مجھے میرے گھر آنے سے صاف منع کر دیا۔ کہنے لگی میرے امی ابو اس وقت سو رہے ہوں گے، میں نہیں چاہتی کہ آپ ان لوگوں کو ڈسٹرب کریں، میں کل آپ سے ملوں گی۔ تب اتنا کہہ کر اس نے نمبر بند کر دیا تھا۔ مگر مجھے تشویش ہو رہی تھی کہ فوزیہ مجھے اپنے گھر کا پتہ کیوں نہیں بتا رہی
खैर खुदा का शुक्र कि जिस आदमी ने मेरा केस थाने में जाकर दर्ज करवाया था वो तलकात वाला आदमी था। इसने मुझसे पूछा कि आप फौजिया से किस नंबर पर राब्ता करते हैं। मैंने वो नंबर उसे ला कर दे दिया। वो थाने चला गया। वो नंबर फौजिया का ही था। फिर फौजिया के नंबर से इसकी लोकेशन ट्रेस कराएगी। यूँ हमें इसके घर का पता चल गया। हम लोग जब इसके घर पहुंचे तो फौजिया ने ही दरवाज़ा खोला था। मुझे देखकर इसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। अगर तुम अपनी खाला के घर नहीं थी तो तुमने हमसे झूठ क्यों बोला था? यकीनन तुम भी इस मामले में मुलव्वस हो। मैंने इसे ज़बरदस्ती बात उगलवाने की कोशिश की तो वो मुझ पर ही चढ़ गई कि मैं तुम्हारी बेटी के बारे में कुछ नहीं जानती। तुमने अपनी मर्जी से इसे मदरसे भेजा था। मैं तो तुम्हारी बेटी का भला सोच रही थी। मुझे क्या पता था कि तुम मेरे पीछे ही पड़ जाओगी। रही बात कारी इम्तियाज़ की तो मैं तुम्हें बता दूं, मैं तुम्हारी बेटी की ज़िद करने पर इसे कारी इम्तियाज़ के पास लेकर गई थी। मैंने पुलिस को बताया कि ये लड़की सरासर झूठ बोल रही है। इसने मुझसे कहा था कि कारी इम्तियाज़ इसका भी उस्ताद है। इसने इसी से कुरान पाक की तालीम मुकम्मल की है। मैंने तो कुरान पाक का आज तक एक पारा भी नहीं पढ़ा। क्यों आप झूठ बोल रही हैं? इस लड़की ने ये बात की तो मेरा दिमाग चकरा गया। मैंने पुलिस वालों को बताया कि इसने अपने हाफिज़ कुरान होने का दावा किया था। बस फिर क्या था, पुलिस ने इसे जेल जाने की धमकी दी तो इसने सब कुछ उगल दिया। कारी इम्तियाज़ का पता भी दे दिया। इसका नंबर भी हमारे हवाले कर दिया। अब हमारे पास सिर्फ इम्तियाज़ का फ़ोन नंबर इसके घर का एड्रेस था। जब पुलिस ने तफ्तीश की तो मौलवी इम्तियाज़ का नंबर ऑफ जा रहा था। और ये बात भी बड़ी हैरान कुन खबर थी कि मौलवी इम्तियाज़ तो शहर की मस्जिद में पढ़ाता था। वो हमारे गांव की मस्जिद में नहीं पढ़ाता था। अब मेरी बेटी कहाँ थी? मेरे तो हाथ पांव फूल रहे थे। खैर पुलिस ने कारी इम्तियाज़ का पता लगा लिया था। पुलिस वाले मुझे लेकर इसी गांव पहुंच गए जहां पर कारी इम्तियाज़ रिपोर्ट हुआ था और मेरी बेटी भी गुमशुदा थी। मुझे भी पुलिस ने अपनी गाड़ी में बैठा लिया था क्योंकि मेरी हालत ऐसी नहीं थी कि मैं घर बैठकर अपनी बेटी के आने का इंतज़ार करती। महल्ले का वो शख्स भी मेरे साथ था जिसे मुझसे काफ़ी हमदर्दी थी। वो पहले भी कई बार मेरी मदद कर दिया करता था। मैं इस फरिश्ते के साथ बैठकर कारी इम्तियाज़ को ढूंढने निकल पड़ी थी। गांव में कारी इम्तियाज़ को ढूंढना बहुत मुश्किल था। भला आखिर हम इसके ठिकाने पर पहुंच ही गए थे। मुझे तो फौजिया ने बताया था कि कारी इम्तियाज़ एक बहुत ही सफ़ेद पोश शख्स है, मगर जब मेरी नज़र इसके घर पर पड़ी तो मैं हैरान रह गई। घर के दरवाजे के बाहर एक चौकीदार भी बैठा हुआ था। चौकीदार को देखकर मैं हैरान हुई थी। कारी इम्तियाज़ के तो कई मुलाजम थे जिनसे वो अपनी खिदमतें करवाता था। फिर इसे इतनी मामूली फ़ीस पर मेरी बच्ची को कुरान पढ़ाने की क्या पड़ी थी? हम लोगों ने घर का दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो चौकीदार ने कहा कि कारी इम्तियाज़ ने इस बात की इजाज़त नहीं दी। आप इनका इंतज़ार करें, वो आएंगे तो आपसे खुद ही बातचीत कर लेंगे। मुझे लग रहा था कि कारी इम्तियाज़ पुलिस को देखकर भाग जाएगा, मगर ऐसा नहीं हुआ। कुछ देर बाद हमारी इससे मुलाकात हो गई थी। मैं इसके एतमाद और ढिठाई पर हैरान थी। वो मेरी बच्ची के गुम होने का जिम्मेदार था। कारी इम्तियाज़ मेरे सामने बैठा था। इसे देखकर मैं हैरान रह गई। वो 30 से 32 साल का शख्स होगा। इसकी उम्र इतनी ज़्यादा नहीं थी। चेहरे पर मासूमियत और बलाग शराफत थी। एक लम्हे को तुम देखकर मैं यकीन ही नहीं कर सकी कि ये कोई नौसरबाज शख्स होगा। आप मेरे लिए बहुत मोहतरम हैं, इसने अदब से सलाम करते हुए मुझसे कहा था। तब मैं इस पर बरस पड़ी कि इसने मेरी बेटी को कहाँ गायब किया है। मैंने तो आपकी बेटी को गायब नहीं किया। आप अपनी बेटी से मिलना चाहती हैं तो मिल लें। कारी इम्तियाज़ की बात सुनकर मुझे धचका लगा था। कहाँ मिलूं और कैसे मिलूं? वो तो शाम के बाद मस्जिद से आई ही नहीं। मैं बहुत परेशान हूँ। खुदारा ऐसा ना करो। तुम्हारे घर में भी बहनें होंगी, तुम्हारी माँ होगी। तुम्हें ऐसा करना ज़ेब नहीं देता। तुमने अल्लाह के नाम पर मेरी बेटी को तालीम की गर्ज से बुलाया था, फिर तुमने ऐसा क्यों किया? इम्तियाज़ ने मेरी बात सुनकर कोई ख़ास असर नहीं लिया। देखें, अगर आपकी बेटी आपसे मिलना चाहती है तो मिल लें, लेकिन मैं इसे यहाँ से जाने की इजाज़त नहीं दे सकता। इम्तियाज़ की ढिठाई और इसकी जुर्रत देखकर मेरी आंखें फट पड़ीं। तुम कौन होते हो मेरी बेटी को रोकने वाले? मैं खुद इससे मिलूंगी। बेशक वो आपकी बेटी है, लेकिन अब वो आपसे नहीं मिलेगी। इसने मुझे सब कुछ बता दिया है। आप इस पर जुल्म करती हैं। आपकी बेटी
آپ کے مظالم سے اور آپ کی حرکتوں سے تنگ آ کر میرے پاس پناہ لیے ہوئے ہے، اس لیے آپ اسے چاہیں بھی تو نہیں لے کر جا سکتی۔ میں عدالت میں آپ پر کیس کروں گا۔ آپ نے اپنی بیٹی پر ظلم کیا ہے اور ظلم کے خلاف آواز اٹھانا اس کا حق ہے۔ اس نے یہ بات کر کے مجھے حیران کر دیا تھا۔ میں نے پولیس والوں سے کہا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ میں نے اسے اپنی بیٹی سے ملنے کی درخواست کی۔ میں جانتی تھی کہ جب بھی میں اپنی بیٹی سے ملوں گی تو وہ مجھے اس امتیاز کی ساری حقیقت بتا دے گی اور میرے ساتھ چل پڑے گی۔ پھر امتیاز کو پولیس گرفتار کر لیں گی۔ مجھے اپنی بیٹی سے پوری امید تھی کہ وہ ایسا ہی کرے گی۔ شاید وہ اس درندے سے ڈر گئی ہو کیونکہ یہ اسے اغوا کر کے لایا تھا، لیکن جب میں اپنی بیٹی سے ملی تو اس کے چہرے پر اپنے لیے ناراضگی دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ امی، آپ میرے پاس کیوں آئی ہیں؟ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں۔ میں نے امتیاز سے نکاح کر لیا ہے۔ اب یہ میرے شوہر ہیں۔ یہ جیسے کہیں گے میں ویسے کروں گی۔ اپنی بیٹی کی یہ بات سن کر میرے سر پر تو پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ میں اپنی بیٹی کو پھٹی پھٹی آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں نے تمہارے ساتھ ایسا کیا ظلم کر دیا تم اس لفنگے کے ساتھ مل کر مجھے بدنام کر کے یہاں چلی آئی ہو؟ امی پلیز آپ تمیز سے بات کریں، انہیں لفنگا مت کہیں، وہ میرا شوہر ہے۔ میں ریحانہ کے منہ سے یہ الفاظ سن کر حیران رہ گئی۔ میں نے اسے زوردار تھپڑ رسید کیا۔ تم ایسا کیسے کہہ سکتی ہو؟ صرف نکاح کرنے سے یہ آدمی تمہارا شوہر نہیں بن سکتا۔ میری بھی منظوری ضروری ہے۔ آپ کو یہ بات کس نے کہی ہے؟ میں نے آپ سے کئی بار پوچھا تھا کہ آپ میری شادی کہاں کریں گی۔ تب آپ نے کہا تھا کہ میں تمہاری شادی تمہاری خالہ کے گھر کروں گی۔ آپ اپنے چکروں میں تھی کیونکہ خالہ کا بیٹا سرکاری جاب کرتا تھا، مگر مجھے امتیاز سے شادی کرنا تھی۔ میں اپنی بیٹی کی باتیں سن کر بہت حیران تھی۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اب میں فوزیہ سے پوچھنا چاہتی تھی کہ اس نے میری بیٹی کو امتیاز کے چکروں میں کیوں پھنسایا تھا۔ وہ ایک ہفتے بعد ہی وہ امتیاز کے ساتھ بھاگ نکلی تھی، مگر فوزیہ نے جو باتیں مجھے آ کر بتائیں، انہیں سن کر مجھے فوزیہ سے اور اپنی بیٹی سے نفرت ہونے لگی تھی۔ بھلا اپنی ماں کو کوئی اتنا بڑا دھوکہ بھی دے سکتا ہے؟ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ امتیاز کو میری بیٹی نہ جانے کب سے پسند کرتی تھی، لیکن امتیاز اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا تھا۔ امتیاز کبھی کبھی تبلیغی جماعت کے ساتھ ہمارے گاؤں آتا تھا۔ اس بار بھی وہ کچھ دن کے لیے آیا تو فوزیہ میری بیٹی کو لے کر اس کے پاس جانے لگی۔ بہانہ تو یہی تھا کہ وہ تعلیم حاصل کرنے آ رہی ہے، لیکن اس نے ملتے ہی ساری باتیں میرے خلاف کر دیں اور یہ بھی کہا کہ وہ اس سے نکاح کرنا چاہتی ہے اور مجھ پر اتنا بڑا الزام لگایا کہ میں اسے غلط راستے پر چلانا چاہتی ہوں۔ امتیاز نیکی کی نیت سے میری بیٹی سے نکاح کر لیا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری بیٹی میرے بارے میں اتنی غلیظ باتیں بھی کر سکتی ہے۔ وہ میرے بڑھاپے کا سہارا تھی، میری امید تھی، لیکن ان سب باتوں کے بعد مجھے اپنی اولاد سے سخت مایوسی ہو گئی تھی۔ اب میں نے اس سے ملنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ فوزیہ کو بھی پولیس والوں نے آزاد کروا دیا تھا کیونکہ اس سب میں میری بیٹی کا قصور تھا، مگر اب امتیاز چاہتا ہے کہ میں اپنی بیٹی کو معاف کر دوں اور اس کے ساتھ صلح کر لوں، لیکن میں نے سوچ لیا کہ میں زندگی بھر اپنی بیٹی کا چہرہ نہیں دیکھوں گی۔ اب آپ ہی مجھے بتائیں میں نے صحیح فیصلہ کیا یا غلط؟ میری بیٹی نے مجھے جیتے جی مار دیا تھا۔ میں آج تک حیران ہوں کہ میں نے تو اس کی پرورش ایسے تو نہیں کی تھی، پھر وہ کس کی باتوں میں آ گئی؟ مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا کہ اس عمر میں مجھے کیا کرنا چاہیے۔